Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. माह मुहर्रम से पहले पहले कुर्बानी का गोश्त ख़त्म कर लें। अगर आपके पास फ्रिज में फ्रीज़र में कुर्बानी का गोश्त पड़ा हुआ है तो आप यकम मुहर्रम से पहले पहले कुर्बानी का गोश्त ख़त्म कर लें। आप नहीं जानते कि इसकी कितनी बड़ी नहूसतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, माह मुहर्रम से पहले पहले कुर्बानी का गोश्त ख़त्म कर लें। अगर आपके पास फ्रिज में फ्रीज़र में कुर्बानी का गोश्त पड़ा हुआ है तो आप यकम मुहर्रम से पहले पहले कुर्बानी का गोश्त ख़त्म कर लें। आप नहीं जानते कि इसकी कितनी बड़ी नहूसतें हैं, कौन कौन सी परेशानियाँ आती हैं। अगर फ्रिज में या फ्रीज़र में माह मुहर्रम के दौरान वो कुर्बानी का गोश्त पड़ा हो तो जिस घर में भी ये गोश्त पड़ा होगा उस घर में मुसीबतें आएंगी, परेशानियां आएंगी, रिश्तों में बंदिश होगी, रिज़्क़ में बेबरकती होगी, कारोबार तबाह हो जाएंगे और ऐसे घर में नहूसतें डेरा डाल लेती हैं। इस तरह की पोस्टें इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही हैं। हो सकता है आपको भी व्हाट्सएप पर ऐसा कोई मैसेज मौसूल हुआ हो या फेसबुक पर आपने कोई ऐसी पोस्ट देखी हो कि जिसमें ये तहरीर लिखी होती है कि जी माह मुहर्रम में कुर्बानी का गोश्त खाना इस्तेमाल करना ये इंतहाई गलत तरीक़ा है, इससे नुकसानात होते हैं, कारोबार तबाह होते हैं, घर में बीमारियां डेरा डाल लेती हैं, नहूसतें परेशानियाँ आती हैं, तंगदस्ती आती है, बेरोज़गारी आती है, रिश्तों में बंदिश हो जाती है। इस तरह के मैसेजेस बहुत ज़्यादा वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं। आपने भी हो सकता है पढ़ा हो। तो अब जब से ये पोस्ट वायरल हुई है सोशल मीडिया पर तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बेचारे परेशान हैं कि वो हमारे घर तो अभी तक बहुत सारा गोश्त पड़ा हुआ है, तो क्या हम वो गोश्त अब माह मुहर्रम में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। अगर नहीं कर सकते तो फिर क्या करें। हमारे लिए तो ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होगा क्योंकि हमने अभी तक थोड़ा ही गोश्त इस्तेमाल किया है, बहुत ज़्यादा फ्रिजों में पड़ा हुआ है। तो इस हवाले से बहुत सारे लोग परेशान हैं। जब से ये पोस्ट वायरल हुई है तो बार बार लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि इस हवाले से शरीयत क्या कहती है, क्या वाकई ऐसा ही है या ये बात दुरुस्त है भी या नहीं। तो इस हवाले से क्या शरई हुक्म है, क्या वाकई माह मुहर्रम में वो कुर्बानी का गोश्त नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, क्या वाकई ही मुहर्रम में वो कुर्बानी का गोश्त इस्तेमाल करने से घर में बेबरकती, रिज़्क़ में बेबरकती, कारोबार तबाह, नहूसतें डेरा डाल लेती हैं, बीमारियाँ आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, ये दुरुस्त है या नहीं। माह मुहर्रम में कुर्बानी का गोश्त खाना जायज़ है या नहीं, इस्तेमाल करना जायज़ है या नहीं, घर में रख सकते हैं या नहीं। तो इस हवाले से मैं इंशाअल्लाह भी आपको दो फ़रामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपके सामने बयान करूँगा। तो अगर आप ये दो फ़रामीन सुन लें तो इंशाअल्लाह बिल्कुल वाज़े तौर पर रोज़े रोशन की तरह आप ये मसला समझ जाएंगे। मैं आपको बिल्कुल आसानी के साथ ये मसला समझाने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले इतना अर्ज़ करूँ कि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन कुरान पढ़ने की, सीखने की वो सहूलत जो है वो मौजूद है। अगर आप सही मखारिज के साथ, सही क़वाइद व ज़वाबित के साथ, सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ, हुरूफ़ की सही अदायगी के साथ कुरान सीखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो में ये जो नीचे व्हाट्सएप नंबर मौजूद है आप इस पर रब्ता कर सकते हैं और इस सहूलत से आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि माह मुहर्रम में कुर्बानी का गोश्त रखना, इस्तेमाल करना ये जायज़ है या नहीं, दुरुस्त है या नहीं। याद रखें इब्तिदाए इस्लाम में यानी इस्लाम के शुरू में एक साल ऐसा आया कि उस साल कहत पड़ा, कहत साली हुई तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म फरमाया कि जितने भी लोग हैं, ये हदीस का मफ़हूम आपके सामने रख रहा हूँ कि जो लोग भी कुर्बानी कर रहे हैं वो कुर्बानी का जो गोश्त है वो 3 दिन से पहले पहले
ختم کر لیں، زیادہ یعنی 3 دن سے زیادہ وہ اپنے گھر میں قربانی کا گوشت نہ رکھیں۔ یعنی جو لوگ بھی قربانی کر رہے ہیں وہ 3 دن سے پہلے وہ قربانی کا گوشت خود بھی کھائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں، غرباء میں بھی، مساکین میں بھی تقسیم کریں۔ اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا تو پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ جو روایت میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں یہ صحیح ستہ میں موجود ہے، ترمذی شریف میں موجود ہے، حدیث نمبر ہے 1510۔ حضور علیہ الصلوۃ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہیں قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ رکھنے سے منع کیا تھا تاکہ مالدار لوگ غرباء کے لیے وسعت پیدا کریں، چونکہ جس سال منع کیا تھا اس سال قحط سالی تھی، قحط پڑا تھا، تو آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے منع فرمایا کہ 3 دن سے زیادہ نہ رکھو، غرباء میں تقسیم کرو، رشتہ داروں میں تقسیم کرو، خود بھی کھاؤ، دوسروں کو بھی کھلاؤ۔ تو فرمایا کہ میں نے تمہیں 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت رکھنے سے منع کیا تھا تاکہ مالدار لوگ غرباء کے لیے وسعت پیدا کریں، سو اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ، دوسروں کو بھی کھلاؤ، اور ذخیرہ کرو یعنی جمع کر کے رکھو۔ اب ان 2 احادیث کی روشنی میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ اب وہ جو پہلے والا حکم تھا کہ قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ گھر میں نہ رکھو، 3 دن سے پہلے ختم کر دو، خود کھاؤ، دوسروں کو کھلاؤ، غرباء میں تقسیم کرو، مساکین میں تقسیم کرو، فرمایا کہ اب وہ جو پہلے والا حکم تھا وہ منسوخ ہو چکا ہے۔ اب جس کا دل چاہتا ہے جتنے دن مرضی کوئی اس کو رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے، کیونکہ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بعد میں فرمایا کہ اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ، دوسروں کو بھی کھلاؤ، اور ذخیرہ کر کے بھی رکھو، یعنی جمع کر کے بھی تم رکھ سکتے ہو۔ تو اب ان 2 احادیث کی روشنی میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ اب وہ پہلے والا حکم منسوخ ہو چکا ہے، اب آپ جتنے دن مرضی قربانی کا گوشت گھر میں رکھ سکتے ہیں اور استعمال بھی کر سکتے ہیں، چاہے ماہ محرم ہو یا کوئی سال کا اور مہینہ ہو یا سال کا کوئی اور دن ہو، سال کے کسی دن کسی مہینے میں آپ قربانی کا گوشت استعمال کر سکتے ہیں۔ جہاں تک یہ جو باتیں ہیں کہ ماہ محرم میں اگر آپ نے قربانی کا گوشت استعمال کیا یا گھر میں رکھا تو اس سے نحوستیں، پریشانیاں، مصیبتیں، بیماریاں وہ آئیں گی اور کاروبار تباہ ہو جائیں گی، رزق میں وہ برکتی ہوگی، تو یہ بات جو ہے یہ سراسر من گڑت ہے، جہالت ہے۔ یاد رکھیں اگر آپ کے پاس کوئی ایسا میسیج آئے تو آپ اس بندے کو ضرور خبردار کریں، اسے خبر دیں کہ بات بالکل من گھڑت ہے، اس بات کا دین اسلام کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ یاد رکھیں خود سے کوئی بھی بات بیان نہ کیا کریں، جس طرح کچھ دوستوں نے رابطہ کر کے اس بات کو سمجھنے کے لیے رابطہ کیا کہ کیا واقعی یہ ٹھیک ہے، اسی طرح آپ بھی کسی عالم دین سے رابطہ کریں، اپنے محلے کے مسجد کے امام صاحب سے رابطہ کریں، کسی مفتی صاحب سے رابطہ کر کے کوئی بھی مسئلہ ہو تو پہلے اس کو سمجھ لیا کریں، تحقیق کیا کریں، پھر اس کے بعد اگر آپ سوشل میڈیا پر وہ پوسٹ لگانا چاہیں لگائیں، ورنہ اگر آپ اسی طرح وہ خود سے ہی بات پھیلاتے جائیں گے تو یاد رکھیں بہت بڑا گناہ ہوگا اور آپ گناہگار ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔